अस्सलामुअलैकुम। आज का जो वाक़या है, ये वाक़या सुनकर आप ख़ुद सोच सकते हैं ये वाक़या सुनते वक्त कि मुसलमानों के ऊपर ये वाक़या के वक्त कैसी कैफियत थी होंगी, किस कदर उनके दिलों के ऊपर किस तरीक़े का बोझ था। इस वाक़ये में आप अच्छे से जान पाएंगे, अच्छे से समझ पाएंगे। तफसीर में हम आपको सुलह हुदैबिया की शर्तों के बाद वाला जो वाक़या है वो हम आपको आज सुनाएंगे, तो पूरी वीडियो ज़रूर सुनिए। और अगर इसके पहले वाला जो हिस्सा है आप सुनना चाहते हैं तो वो प्लेलिस्ट में सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो प्लेलिस्ट मैंने बना के रखी है उसमें आपको इसके पहले के तमाम वाक़यात उसमें आपको मिल जाएंगे, तो ज़रूर सुनिएगा और शेयर भी कीजिएगा। ये अजीब इत्तेफाक है कि मुआहदा लिखा जा चुका था। मैं उस मुआहदे की बात कर रही हूँ जो पिछली वीडियो में सुलह हुदैबिया की शर्तों के बारे में जो हमने आपसे बताया है, मैं उस मुआहदे की बात कर रही हूँ। तो ये लिखा जा चुका था, लेकिन अभी तक इस मुआहदे के ऊपर दस्तखत नहीं हुए थे। तो अचानक सुहेल बिन अम्र के साहिबजादे हज़रत अबू जंदल रदियल्लाहु अन्हु अपनी बेड़ियाँ घसीटते हुए गिरते पड़ते हुदैबिया में मुसलमानों के दरमियान आ पहुँचे। सुहेल बिन अम्र कुफार था और उसका जो बेटे थे हज़रत अबू जंदल रदियल्लाहु अन्हु, ये सहाबी थे, ये मुसलमान हो चुके थे और मक्का में मुसलमान होने की वजह से इनके पैरों में बेड़ियाँ थी, इनके ऊपर जुल्म हो रहा था। तो ये किसी तरह घिसटते हुए गिरते पड़ते हुदैबिया में मुसलमानों के बीच आ गए। और सुहेल बिन अम्र अपने बेटे को देखकर कहने लगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस मुआहदे के दस्तावेज़ पर दस्तखत करने के लिए मेरी पहली शर्त ये है कि आप मेरे बेटे यानी कि हज़रत अबू जंदल रदियल्लाहु अन्हु को मेरी तरफ वापस लौटाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अभी तो इस मुआहदे पर फ़रीक़ैन के दस्तखत भी नहीं हुए हैं, हमारे और तुम्हारे दस्तखत हो जाने के बाद ये मुआहदा नाफिज होगा। ये सुनकर सुहेल बिन अम्र कहने लगा कि फिर जाइए, मैं आपसे कोई सुलह नहीं करूँगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छा ए सुहेल, तुम अपनी तरफ से इजाज़त दे दो कि मैं अबू जंदल को अपने पास रख लूँ। कितनी बड़ी बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुहेल को कह रहे हैं कि तुम अपनी तरफ से इजाज़त दे दो, मैं कह रहा हूँ तुम वो बात सुन लो कि अबू जंदल को मैं अपने पास रख लेता हूँ। लेकिन उस बदबख्त ने कहा कि हरगिज़ नहीं, इसकी इजाज़त मैं नहीं दे सकता। हज़रत अबू जंदल रदियल्लाहु अन्हु ने जब देखा कि मैं फिर मक्का लौटा दिया जाऊंगा तो उन्होंने मुसलमानों से फरियाद की और कहा कि ए जमात मुस्लिमीन, देखो मैं मुशरिकीन की तरफ लौटाया जा रहा हूँ, हालांकि मैं मुसलमान हूँ और तुम मुसलमानों के पास आ गया हो। कुफ़ार की मार से उनके बदन पर चोटों के जो निशानात थे, उन्होंने उन निशानात को दिखा दिखा कर मुसलमानों को जोश दिलाया। हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु पर हज़रत अबू जंदल रदियल्लाहु अन्हु की तकरीर सुनकर ईमानी जज्बा सवार हो गया और वो दौड़ते हुए बारगाह रिसालत में पहुँचे और अर्ज़ किया कि क्या आप सचमुच अल्लाह के रसूल नहीं हैं? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क्यों नहीं। तो हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने कहा कि क्या हम हक़ पर और हमारे दुश्मन बातिल पर नहीं हैं? तो इरशाद फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि क्यों नहीं। फिर उन्होंने कहा कि तो फिर हमारे दीन में हमको ये ज़िल्लत क्यों दी जा रही है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए उमर, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मैं उसकी नाफरमानी नहीं करता हूँ, वो मेरा मददगार है। फिर हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप हमसे वादा न फरमाते थे कि हम अनक़रीब बैतुल्लाह में आकर तवाफ़ करेंगे? इरशाद फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि क्या मैंने तुमको ये ख़बर दी थी कि हम इसी साल बैतुल्लाह में दाखिल होंगे? तो उन्होंने कहा कि नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं फिर कहता हूँ कि तुम यकीनन काबे में पहुँचोगे और उसका तवाफ़ करोगे। दरबार रिसालत से उठकर हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु अन्हु के पास आए और वही गुफ्तगू की जो बारगाह रिसालत में अर्ज़ कर चुके थे। आप रदियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि ए उमर, वो खुदा के रसूल है, वो जो कुछ करते हैं अल्लाह ताला की हुक्म से करते हैं
اور وہ کبھی خدا کی نافرمانی نہیں کرتے اور خدا ان کا مددگار ہے، اور خدا کی قسم یقیناً وہ حق پر ہے، لہٰذا تم ان کی رقاب تھامے رہو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو تمام عمر ان باتوں کا صدمہ اور سخت رنج اور افسوس رہا جو انہوں نے جذبہ بے اختیاری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ دیا۔ زندگی بھر وہ اس توبہ و استغفار کرتے رہے اور اس کے کفارے کے لیے انہوں نے نمازیں پڑھی، روزے رکھے، خیرات کی، غلام آزاد کیے۔ بخاری شریف میں یہ معاملہ بہت ہی تفسیر میں نہیں ہے، لیکن دوسری کتابوں میں نہایت تفصیل کے ساتھ یہ معاملہ اور یہ تمام باتیں بیان کی گئی ہے۔ بہرحال یہ بڑے سخت امتحان اور آزمائش کا وقت تھا۔ دوسری طرف معاہدے پر دستخط ہو چکے ہیں اور اپنے عہد کو پورا کرنے کی ذمہ داری سر پر آن پڑی ہے۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے موقع کی نزاکت کا خیال فرماتے ہوئے حضرت ابو جندل رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ تم صبر کرو، ان قریب اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اور دوسرے مظلوموں کے لیے ضرور ہی کوئی راستہ نکالے گا۔ ہم صلح کا معاہدہ کر چکے، اب ہم ان لوگوں سے بد عہدی نہیں کر سکتے۔ غرض حضرت ابو جندل رضی اللہ عنہ کو اسی طرح مکہ واپس جانا پڑا۔ جب صلح نامہ مکمل ہو گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو حکم دیا کہ اٹھو اور قربانی کرو اور سر منڈا کر احرام کھول دو۔ مسلمانوں کی ناگواری اور ان کے غیظ و غضب کا یہ عالم تھا کہ فرمان نبوی سن کر ایک شخص بھی نہیں اٹھا، مگر ادب کے خیال سے کوئی ایک لفظ بول بھی نہ سکا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بی بی ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے اس کا تذکرہ فرمایا تو انہوں نے عرض کیا کہ میری رائے یہ ہے کہ آپ کسی سے کچھ بھی نہ کہیں اور خود آپ اپنی قربانی کر لیں اور بال ترشوا لیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی کیا۔ جب صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قربانی کر کے احرام اتارتے دیکھ لیا تو پھر وہ لوگ مایوس ہو گئے کہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا فیصلہ نہیں بدل سکتے، تو سب لوگ قربانی کرنے لگے اور ایک دوسرے کے بال تراشنے لگے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کے ساتھ مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہو گئے۔ اس صلح کو تمام صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے ایک مغلوبانہ صلح اور ذلت آمیز معاہدہ سمجھا، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو اس سے جو رنج و صدمہ گزرا وہ تو آپ کو میں نے بتا چکا، مگر اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی کہ اے حبیب، ہم نے آپ کو فتح مبین عطا کی۔ خداوند قدوس نے اس صلح کو فتح مبین بتایا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ فتح ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں، یہ فتح ہے۔ گو اس وقت اس صلح نامے کے بارے میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے خیالات اچھے نہیں تھے، مگر اس کے بعد کے واقعات نے بتا دیا کہ در حقیقت یہی صلح تمام فتوحات کی کنجی ثابت ہوئی، اور سب نے مان لیا کہ واقعی صلح حدیبیہ ایک ایسی فتح مبین تھی جو مکہ میں اشاعت اسلام بلکہ فتح مکہ کا ذریعہ بن گئی۔ اب تک مسلمان اور کفار ایک دوسرے سے الگ تھلگ رہتے تھے، ایک دوسرے سے ملنے جلنے کا موقع ہی نہیں تھا۔ کفار مدینہ آتے اور مہینوں ٹھہر کر مسلمانوں کے کردار و اعمال کا گہرا مطالعہ کرتے، اسلامی مسائل اور اسلام کی خوبیوں کا تذکرہ سنتے، اور جو مسلمان مکہ جاتے وہ اپنی چال چلن، عفت، شعاری اور عبادت گزاری سے مکہ کے کفار کے دلوں پر اسلام کی خوبیوں کا ایسا نقش بٹھا دیتے کہ خود بخود کفار اسلام کی طرف مائل ہو جاتے۔ چنانچہ تاریخ گواہ ہے کہ صلح حدیبیہ سے فتح مکہ تک اس قدر کثیر تعداد میں لوگ مسلمان ہوئے کہ اتنے کبھی نہیں ہوئے تھے۔ چنانچہ حضرت خالد بن ولید اور حضرت عمرو بن العاص اسی زمانے میں خود بخود مکہ سے مدینہ جا کر مسلمان ہوئے۔ تو یہ تھا آج کا واقعہ، اور مجھے یقین ہے کہ اس واقعے کو سن کر آپ لوگوں کے دل پہ ضرور کچھ نہ کچھ اثر ہوا ہوگا۔ تو اس واقعے کو ضرور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ ہر مسلمان بھائی بہن اپنے دین کے علم میں اضافہ کر سکے۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔